कविता के बाद अब हम आपको लिए चलते हैं शायरी की ओर। जयपुर की मलका नसीम शायरी में एक जाना पहचाना नाम है। मलका नसीम करीब 36 सालों से शायरी से जुड़ी हैं। यह देश के कई शहरों और बाहर के कई मुल्कों में अपनी शायरी की छाप छोड़ चुकी हैं। पेश है चांद मोहम्मद शेख की मलका नसीम से बातचीत। नमस्कार, मैं चांद मोहम्मद शेख और आज हमारे साथ में हैं जयपुर की शायरा मलका नसीम। मलका नसीम पिछले 3 दशकों से शायरी से जुड़ी हुई हैं और शायद मुल्क का शायद ही कोई शहर बचा होगा जहां पर इन्होंने मुशायरे में शिरकत न की हो। देश के बाहर भी कई मुल्कों में उन्होंने अपनी शायरी के जरिए एक अच्छी जगह बनाई है और इनकी तकरीबन आधा दर्जन किताबें शायरी पे शाया हो चुकी है। मलका जी, हम जानना चाहेंगे आप अपने बारे में और अपनी शायरी की शुरुआत के बारे में कुछ बताएं। मेरी शायरी की शुरुआत जो मैं 10th में थी, 10वीं में जी तब से हुई और मुझे पढ़ने का बहुत शौक था। तो मैं छोटी सी थी, अगर एक बात आपको बताऊं, बड़ा आपको अच्छा लगेगा कि वो अगर कोई सामान मुझसे मंगवाया जाता था जी जी तो मैं वो कागज खोल के और पढ़ती हुई आती थी। जी। अब वो चीजें नीचे गिर जाती थी, खाली कागज हाथ में रह जाता था। घर में आके फिर पिटाई होती थी कि वो कहाँ है जो मंगाया था। जी। तो इस हद तक पढ़ने का शौक था। जी। फिर वो 10वीं क्लास में आके मैंने शायरी शुरू की। जी जी। और शायरी शुरू की तो घर वाले थोड़ा सा कदामत पसंद थे, पुराने ख्याल के कि लड़कियां बाहर जाएं या उनकी गजलें या शायरी मैगजीनों में छपे, ये पसंद नहीं करते थे। हालांकि हमारा घर पूरा पढ़ा लिखा था, सब कुछ था, लेकिन वो ख्यालात पुराने थे थोड़ा सा। तो मैंने वो गजल जो कही वो चुपचाप, उस जमाने में 20वीं सदी एक रिसाला निकलता था, बड़ा मेयारी रिसाला होता था, उसमें भेज दी। और ये घर वालों को ये नहीं बताया कि मैंने वहाँ भेजी है। मैंने कहा अगर नहीं छपी तो बड़ी जिल्लत होगी कि ये क्या हो गया। तो फिर मैंने वो मैगजीन में भेज दी और वो शाया होके मैगजीन मेरे पास आ गई। तो बड़ी खुशी हुई, उससे फिर और हौसला बढ़ा और मैंने फिर लिखना शुरू किया 10वीं क्लास से। क्या उम्र रही होगी उस वक्त आपकी? उस वक्त मेरी उम्र शायद 15-16 साल थी। जी जी। कैसा लगा आपको जब आपकी पहली गजल शाया हुई? बहुत खुशी हुई। फिर घर वालों ने भी बहुत ज्यादा सराहा कि भाई अच्छी बात है, आ गई, इसमें गजल आ गई। लेकिन ये कि ये नहीं था कि हम बाहर जाएं या मुशायरों में या डाइस पर। जी जी। ये था कि कोई सैयद घराने की लड़कियां डाइस पर जाती हैं क्या, ये होता था। फिर मेरी शादी हो गई, मैं 17 साल की थी जब मेरी शादी हो गई। जी जी। तो शादी के बाद हमारे हस्बैंड जो थे उन्होंने बहुत ज्यादा हमें सपोर्ट किया। उन्होंने कहा नहीं, जब कोई टैलेंट है तो वो बाहर आना चाहिए। जी जी। ये ऐसा कुछ नहीं है कि डाइस पर नहीं जाना, ये करना वो करना। तो फिर उसके बाद से मैंने सबसे पहला मुशायरा उज्जैन का पढ़ा। जी जी। अच्छा, उज्जैन का? जी, उज्जैन का सबसे पहला मुशायरा मैंने 81 में पढ़ा। और परिवार में वैसे तालीम का माहौल तो रहा था? नहीं, परिवार में तालीम का माहौल तो बहुत ज्यादा था। जैसा कि मैंने बताया आपको कि हमारे दादा बैरिस्टर थे। जी जी। और वो निजाम दक्कन के लीगल एडवाइजर थे। जी जी। और उनसे अल्लामा इकबाल से बड़ी दोस्ती थी। जी जी। जिनका वो तराना है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, वो काफी खतो किताबत उनसे होती रहती थी, सब कुछ था। जी। तो हमारे जो 4 फादर थे वो मीर के हमअसर थे, वो फारसी में शायरी करते थे। अच्छा अच्छा। जी। मीर तकी मीर के नहीं, दूसरे मीर एक थे, वो उनसे उनके हमअसर थे। तो शायरी का माहौल तो न कहिए बल्कि अदब का माहौल, अदबी माहौल था घर में। जी। वो काफी कुछ उससे हमें मिला, हमारे ब्लड में शामिल हुआ। जी। जो आज इन किताबों में आप देख रहे हैं। क्या कहेंगे, ये अदबी माहौल का असर था या आपका शौक था शुरुआत, अगर, या दोनों ही चीजें अपनी? नहीं, देखिए होता ये है कि अदबी माहौल लाख हो, अगर आपको शौक नहीं है तो कुछ नहीं होता फिर। जी जी, बिल्कुल। हमारी 4 बहनें और हैं, लेकिन किसी को शायरी का शौक नहीं है, सिर्फ हम ही को हुआ। जी जी।
ہم ہی نے شاعری کی اور آج یہاں پر پہنچی ہوں. شروعات جو آپ نے بتائی، آپ کا اردو تعلیم کو لے کے آپ کا کس طرح کا ماحول رہا؟ آپ نے جو ایجوکیشن رہی ہے آپ کی؟ ہاں، اردو تعلیم میں نے ایم اے اردو سے کیا. جی، ایم اے تک اردو پڑھی میں نے. جی، تو اردو پڑھنے سے یہ ہوا کہ اب ہمارا تلفظ، ہماری املے کی غلطیاں کبھی کہیں نہیں پائی جاتی. بالکل نہیں پائی جاتی. یہ ساری چیزیں ہیں جو شاعری میں اور شاعری میں سب سے زیادہ تلفظ کی ضرورت ہوتی ہے. اگر تلفظ صحیح نہیں ہو تو آپ کچھ بھی کریں، لیکن وہ پھر شاعری اس کے معنی ہی بدل جاتے ہیں. بالکل یوں کہہ سکتے ہیں شادی کے پہلے جو ہے وہ رچنا کے نام پہ صرف ایک غزل چھپی تھی. بس ایک غزل چھپی. شادی کے بعد ہی مجھے اتنا زیادہ وہ ملا اور میں آگے بڑھی. مطلب اس میں آپ اپنے شوہر کو 100 میں سے کتنے انک دیں گے کہ انہوں نے آپ کو ایک الگ ایک اچھی شاعرہ کے روپ میں پہچان دلانے میں بہت بڑی بھومکا ادا کی؟ نہیں، میں تو بہت زیادہ وہ کرتی ہوں، اس لیے کہ لوگ مطلب مانتے نہیں ہیں. ایک تو یہ نہیں مانتے کہ بیوی ہم سے آگے نکل جائے یا ہم سے زیادہ اچھی شہرت پا جائے. دوسرے یہ کہ ان کے کئی بہانے ہوتے ہیں کہ بھئی یہ گھر کون دیکھے گا، یہ کون دیکھے گا، وہ کون دیکھے گا. لیکن ایسا ہوا نہیں، بلکہ مجھے پوری اجازت تھی باہر جانے کی، آنے کی، اور میں اکیلی گئی باہر بھی. اور اجازت کے علاوہ کس طرح کی مدد رہی؟ اردو ادب کی بات کریں تو وہ خود جو ہیں آپ کے شوہر معظم صاحب، وہ خود اردو ادب میں ایک اچھی جگہ رکھتے ہیں، تو ان کی کس طرح کی مدد رہی آپ کے معاملے؟ بالکل رہی. حالانکہ اگر میں یہ کہوں کہ مجھے اردو ان سے زیادہ اچھی آتی ہے تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہوگی. اردو شاعری میں کوئی مدد تو نہیں ہوئی، لیکن اگر جیسے بیٹھ کے ڈسکس کر لیا کہ بھئی یہ ایسا ہے، یہاں پر یہ لفظ ہے، تو انہوں نے کہا نہیں ایسا ہو جائے تو زیادہ بہتر ہے. تو اس طرح کی تو باتیں ہوتی رہی، برابر ہوتی. ایسے کئی مشاعرے رہے ہوں گے جن کا سنچالن انہوں نے کیا اور اس میں بھی آپ کی بھاگیداری رہی ہے؟ بہت مشاعرے ایسے ہوئے ہیں کہ سنچالن معظم کا تھا اور میں نے پڑھا ہے اس میں. جی. تو آپ کے لیے ان کا جو سمبودھن یا وہ تھا وہ کس طرح کا؟ بس وہی تھا کہ اب محترمہ ملکہ نسیم کو میں بلا رہا ہوں ڈائس پر، مائک پر، اور وہ ملک کی اچھی شاعرہ ہیں اور انٹرنیشنل مشاعرے پڑھ چکی ہیں. یہ ہے وہ. ابھی میری کتاب جو یہ والی ہندی کی ریلیز ہوئی نا، شہر کاغذ کا، تو اس میں میں نے ایک شعر ان کی نظر کیا تھا. اور دوسرے موقعوں پہ آپ نے ان کے لیے کچھ شعر کہا، وہ مشاعروں میں یا مشاعروں کے علاوہ گھر میں کبھی کہا ہے؟ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب میں مشاعرے میں غزل پڑھتی ہوں تو لوگ ہنستے ہیں کہ میری ایک غزل ہے کہ وہ تو محفوظ ایک مکان میں تھا، سب دھواں میرے سائبان میں تھا. تو اس کا آخری شعر ہے کہ جو محافظ تھا شہر دل کا نسیم. جی، جو محافظ تھا شہر دل کا نسیم، وہ کسی اور کی امان میں تھا. وہ کسی اور کی امان میں تھا. حالانکہ یہ غزل کا شعر ہے، ایسا کچھ نہیں، لیکن وہ اتفاق سے وہ لوگ ہنستے ہیں تو سن کے تو اچھا لگتا ہے ان کو بھی. آپ کے جو مشاعرے ہوئے ہندوستان میں دیکھے تو کن کن شہروں میں آپ کی حصے داری رہی مشاعروں میں؟ اور کچھ یادگار مشاعرے جیسے لال قلعے پہ جو مشاعرہ لال قلعے کے میں نے کافی مشاعرے پڑھے. لال قلعے کا مشاعرہ پڑھا، پھر 15 اگست کا ایک مشاعرہ ہوتا ہے وہ پڑھا میں نے. اور دلی کا سب سے اچھا مشاعرہ، لال قلعے سے بھی اچھا مشاعرہ پہلے ہوتا تھا، ڈی سی ایم کا مشاعرہ. وہ مشاعرے میں نے پڑھے. تو جب وہ دعوت نامہ میرے پاس آیا تو لوگ کہتے تھے غلطی سے تو نہیں آ گیا دعوت نامہ. ہم نے کہا یہ آپ کے سامنے ہے، وہ غلطی سے ہو یا جو کچھ بھی ہو. ڈی سی ایم کے میں نے بہت مشاعرے پڑھے اور پاکستان کے بھی لوگ وہاں رہتے تھے، عالمی مشاعرے ہوتے تھے. وہ بہت اچھے مشاعرے ہوتے تھے ڈی سی ایم کے.